آپ کو اپڈیٹ کریں اس حوالے سے ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान एक रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान में मौजूद हैं। ईरानी सदर खसूसी तैयारे मिनाब 168 के ज़रिए इस्लामाबाद पहुँचे हैं। ईरानी सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर पाकिस्तान का खसूसी दौरा कर रहे हैं। ईरान अमरीका जंगबंदी के बाद ईरानी सदर का सबसे पहले दौरा पाकिस्तान है और आपको ये बता दें कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, इसहाक डार, मोहसिन नकवी, बिलावल भुट्टो जरदारी, खातून अव्वल आसमा भुट्टो जरदारी ने ईरानी सदर का इस्तकबाल किया, जबकि ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का एयरपोर्ट पर वालेहाना इस्तकबाल किया गया। रेड कार्पेट इस्तकबाल किया गया। ईरानी सदर को पाकिस्तान आमद पर 21 तोपों की सलामी दी गई। पाक फ़ज़ाइया के लड़ाका तैयारों ने ईरानी सदर को सलामी भी दी है। ईरानी सदर पाकिस्तान में मौजूद हैं। आला हुकाम से मुलाकातें मुतवक्के हैं उनकी। जी हाँ, ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान एक रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान में मौजूद हैं। ईरानी सदर खसूसी तैयारे मिनाब 168 के ज़रिए अब से कुछ देर पहले इस्लामाबाद पहुँचे और ईरानी सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। आपको ये भी बताएं कि ईरान अमेरिका जंगबंदी के बाद ईरानी सदर का सबसे पहला दौरा पाकिस्तान है और ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का एयरपोर्ट पर वालेहाना इस्तकबाल देखने को मिला। ईरानी सदर को पाकिस्तान आमद पर 21 तोपों की सलामी दी गई, जबकि पाक फ़ज़ाइया के लड़ाका तैयारों ने ईरानी सदर को सलामी दी। वालेहाना इस्तकबाल देखने को मिला, गर्मजोशी देखने को मिली। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान एक रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। अब से कुछ देर पहले के मनाज़िर भी आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं। ईरानी सदर खसूसी तैयारे मिनाब 168 के ज़रिए इस्लामाबाद पहुँचे, जबकि ईरानी सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर पाकिस्तान का ये दौरा कर रहे हैं। आपको बताएं, ईरान अमेरिका जंगबंदी के बाद ईरानी सदर का सबसे पहला दौरा पाकिस्तान है और इस मौके पर सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, इसहाक डार, मोहसिन नकवी, बिलावल भुट्टो, खातून अव्वल आसमा भुट्टो ने उनका इस्तकबाल किया। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का एयरपोर्ट पर वालेहाना इस्तकबाल देखने को मिला, गर्मजोशी देखने को मिली। ईरानी सदर को पाकिस्तान आमद पर 21 तोपों की सलामी दी गई। इसके साथ साथ पाक फ़ज़ाइया के लड़ाका तैयारों ने ईरानी सदर को सलामी दी। तो ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान एक रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। ईरानी सदर खसूसी तैयारे मिनाब 168 के ज़रिए इस्लामाबाद पहुंचे हैं। ईरानी सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। एक रोज़ा दौरा है ये ईरानी सदर का और इसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, सदर आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकातें भी शेड्यूल हैं। ईरान अमेरिका जंगबंदी के बाद ईरानी सदर का सबसे पहला दौरा पाकिस्तान है ये और ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का एयरपोर्ट पर वालेहाना इस्तकबाल भी किया गया। ईरानी सदर को पाकिस्तान आमद पर 21 तोपों की सलामी दी गई। पाक फ़ज़ाइया के लड़ाका तैयारों ने ईरानी सदर को सलामी दी। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान एक रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। मोहम्मद मेहदी, माहिर आलमी अमूर हमारे साथ मौजूद हैं। मेहदी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या कहते हैं, इस दौरे के कितनी अहमियत का हामिल है ये दौरा? और हमने देखा कि गुज़रे सालों में मुख्तलिफ इशूज़ होते रहे, अब ये नई शुरुआत है खित्ते के लिए भी। इस पर अमल दरामद अगर मुआहदे पर होता है तो कितना मुस्बत होगा, मामलात कितने बेहतर तरीके से आगे बढ़ेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह है कि यही सबसे अहम बात है जो आपने खुद ही अपने इंट्रो में कह दी कि ये सिर्फ इस मुज़ाकरात के बाद की बात नहीं, जब से जंग शुरू हुई है उस वक़्त से मसूद पज़ेश्कियान साहब किसी मुल्क नहीं गए। तो यही सबसे अहम बात है कि वो पाकिस्तान सबसे पहले तशरीफ़ ला रहे हैं। और पाकिस्तान आने का मकसद जो है, एक तरफ तो शुक्रिया अदा करना है, जो बहुत एक इम्पॉर्टेंट बात है। पाकिस्तान ने जिस तरह ईरान का साथ दिया, सिर्फ इस बात को जहन में मत रखें कि पाकिस्तान ने जंगबंदी करवाई या कोई मुज़ाकरात में वो है। इससे हट कर भी पाकिस्तान ने जंग के पूरे अरसे के अंदर जिस तरह यूनाइटेड नेशन के अंदर उनकी हमायत करी, जिस तरह और तमाम जगहों पे हमायत करी, उनको जिन चीज़ों की ज़रूरत थी, पाकिस्तान ने 2 नोटिफिकेशन जारी किए जिसके तहत जो है उनका सामान जो था वो पाकिस्तान के रास्ते से दुनिया जा सकता था। पाकिस्तान ने अपनी सरहदें खोल दी। तो ये सारे कामों की वजह से वो सबसे पहले पाकिस्तान, अब लामहला वो पाकिस्तान आए तो सिर्फ लफ्ज़ शुक्रिया अदा करके तो नहीं जाएंगे। तो आपके नॉलेज में है कि 10 अरब डॉलर तक तिजारत ले जाने की पाकिस्तान और ईरान की बहुत अरसे से ख्वाहिश है, कागजों में भी मौजूद है। अभी सिर्फ 1 अरब डॉलर तक की सिर्फ होती है, तो 9 अरब डॉलर को बढ़ाना है। तो पाकिस्तान और वो इस पे बात करेंगे, क्योंकि पिछले दौरे अब्बास इराक़ी साहब ने और जब उनके स्पीकर साहब आए थे मुज़ाकरात के लिए जेडी वैंस साहब के साथ, तो उस वक्त वो अपने साथ अपने स्टेट बैंक के गवर्नर को भी लेकर आए और स्टेट बैंक के गवर्नर ने पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म से मुलाकात की थी और उनको एक प्रपोजल दी थी कि किस तरह वो ममालिक जो अमेरिका की सैंक्शंस के दौरान भी ईरान के साथ तिजारत कर रहे हैं और कारोबार कर रहे हैं,
تو وہ کیا اسٹریٹجیز ہیں، اور انہوں نے پاکستان کو پورا ایک بلو پرنٹ دیا تھا کہ کس طرح ہم اپنی تجارت کو بڑھا سکتے ہیں. تو امید یہ کی جا رہی ہے کہ پاکستان نے بھی اس پہ اپنی مکمل کر دی. مذاکرات اپنے ساتھ ساتھ چلتے رہیں گے اور امید یہی رکھنی چاہیے کہ کسی حتمی معاہدے تک پہنچیں گے، لیکن پیرالل جو ہے وہ پاکستان اور ایران اپنے تجارتی تعلقات کو مزید وسعت دے گا. اور جو ایران کی گیس پائپ لائن کا معاملہ بھی ہے تو اس کے اندر بھی جو ایک ہر جانے کی بات ہو رہی ہے، تو پاکستان کی یہ خواہش ہے کہ وہ ہر جو ہے وہ پاکستان پہ سے ختم کیا جائے. تو یہ تمام جو ایشوز ہیں، اور اس کے علاوہ علاقائی سلامتی کے اور جو کچھ مڈل ایسٹ کے اندر جو کچھ ہوا ہے، پاکستان نے جس طرح ان ممالک کو روکا ہے جنہیں جو عرب ممالک تھے اور ان کو اس لڑائی کا باقاعدہ حصہ نہیں بننے دیا، تو یہ اب ایک اور اگلا موضوع ہوگا کہ پاکستان یہ کوشش کرے گا کہ اب ایران اور ان ممالک کے درمیان جو ایک خلیج حائل ہو گئی ہے اس خلیج کو کم سے کم کیا جائے اور ایسے حالات پیدا کیے جائے کہ وہاں پر بھی ایک فرینڈلی صورتحال ہو، اور صرف جو ہے وہ پورے خطے کا ایک اسرائیلی ہو، آپس کے اندر کسی قسم کی ناچاکی نہ ہو. تو میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ آج باقاعدہ ملاقات ہوگی تو جو ٹیبل کے اوپر ایجنڈا ہوگا اس میں سر فہرست تو اس مذاکرات کو کامیاب کرنا ہوگا، اور اس کے بعد پاکستان اور ایران کی تجارت کو کیسے بڑھایا جائے گا، اور پھر خطے کی وہاں کی صورتحال ہے اس خطے کی صورتحال کے اندر. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ افغانستان سے پاکستان کو بھی پریشانی اور پاکستان کو بھی پریشانی، اور آخری جو ایک میٹنگ ہوئی تھی نیبرنگ کنٹری ایران کے تو افغانستان کے، وہ تہران میں ہوئی تھی، اور اس کے اندر پاکستان کا اور ایران کا ایک ہی موقف تھا. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ افغانستان کے میٹر پر بھی ڈسکشن ہو اور کوشش کی جائے کہ دونوں ملک جو ہیں وہ مل کر افغانستان کو قائل کریں کہ افغانستان کی طرف سے جو دہشت گردی ہوتی ہے پاکستان کے اندر یا باقی نیبرنگ کنٹریز تو اس کو روکا جائے. تو یہ ایک بڑا ایجنڈا ہوگا آج کی ملاقات کا، اور کیونکہ ماحول بہت ہی گرم جوش ہے، بہت ہی فرینڈلی ہے، بہت ہی دوستانہ ہے، امید ہم جیسے لوگوں کو جو بین الاقوامی امور کے طالب علم ہیں ان کا خیال سمت کی طرف جائیں گے. صحیح. محمد مہدی صاحب، امریکہ ایران مذاکرات اور تعلقات کے حوالے سے بھی آپ نے بات چیت کی ہے. جیو پولیٹیکل اور جی سی سی کنٹریز کے ساتھ جو تعلقات ہیں، سیکیورٹی معاملات، اکنامک معاملات ہیں، لیکن اس سے ہٹ کر اگر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں کہ پاکستان امریکہ کا کس حد تک انفلوئنس لے گا، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جب تک پابندیاں عائد رہی ہیں ایران پر اور ابھی بھی مذاکرات ہو رہے ہیں، 60 روزہ فریم ورک ہے، پاکستان انرجی ضروریات اپنی اس میں پھنسا رہا ہے، ہمیشہ کرائسس کا سامنا پاکستان کو رہا ہے. تیل کی خرید کے حوالے سے، پاک ایران گیس پائپ لائن کے حوالے سے پاکستان کس طرح سے ان تمام معاملات کو میٹیریلائز کر سکتا ہے؟ دیکھیے بات اصل میں یہ ہے کہ یہ پاکستان کے اوپر کوئی پریشر کی بات نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کے اپنے مالی وسائل اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ پاکستان جو ہے وہ اپنے حصے کی پائپ لائن کو خود سے بلڈ کر سکے. پاکستان نے بہت کوشش کی کہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن یا جو دنیا کے ممالک ہیں ان کو اس طرف راغب کیا جائے. میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ ان کو پاکستان کو کہیں سے بھی پازیٹیو جواب نہیں ملا، اور دنیا کے ملکوں نے جو دو ہی ایسے ملک تھے جو یہ کام کر سکتے تھے ان کی طرف سے یہ آیا کہ ان کا اربوں ڈالر کا بزنس جو ہے وہ امریکہ کی کمپنیز کے ساتھ ہے. تو اگر ہماری کمپنیز کو بلیک لسٹ کر دیا گیا تو ہمارا وہ سارا کاروبار جائے گا. اس لیے پاکستان نے پھر اس کے بعد یہ بھی پروپوزل دی تھی کہ ایران جو ہے وہ خود سے پیسے لگا لے پاکستان کی طرف پائپ لائن بچھانے کے، لیکن ایران یہ سمجھتا تھا کہ نہیں، جو معاہدے کے اندر ہے وہ یہ تھا کہ پاکستان کی تک پائپ لائن کو لانا ہے. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان اس پر کوشش اپنی جاری رکھے گا، اور جو وہ ہر جانے والا معاملہ ہے گا. اور خامنہ ای صاحب نے یہ کہا بھی تھا اپنے شہادت سے پہلے کہ پاکستان کے ساتھ اس کو بیٹھ کر جو ہے اس مسئلے کو حل کرنے کی ضرورت ہے. تو پاکستان پوری کوشش کرے گا، اور اگر یہ صورتحال جو ہے جو وہ پروپوزل دے کر گئے ہیں وہ پروپوزل اسی قسم کی ہے جس طرح وہ بھارت کے ساتھ بزنس کر رہے ہیں یا چائنا کے ساتھ بزنس کر رہے ہیں، تو پاکستان کو بھی ویور مل سکتا ہے. کیونکہ اور باقی ملک جو ہے وہ امریکہ سے ویور لیتے ہیں 3 مہینے کا. تو اس وقت جب تک کہ یہ مذاکرات کسی حد تو یہ اس کو ویور بھی کیا جا سکتا ہے. جہاں پہ ڈائریکٹ پیٹرول خریدنے کی بات ہے وہ یہاں لوگوں کو تھوڑا سا
समझने की जरूरत है। देखिए उनका जो पेट्रोल होता है ना वो थोड़ा सा भारी होता है और हमारी जो अभी तक की रिफाइनरी है उसमें वो कैपेसिटी नहीं है उसको साफ करने की। तो हम आया कि इन्हांस कर रहे हैं अपनी कैपेसिटी को और हम उसे साफ करेंगे। को इन्हांस कर रहे हैं। मोहम्मद मेहंदी साहब महर आलमी उमूर हमारे साथ हैं और इस सिलसिले में अपनी राय दे रहे हैं।